बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हमारे चैनल कुरानिक वज़ाइफ बाई शहजाद मिर्ज़ा पर नहायत ही मालूमाती वीडियोस पेश की जाती हैं। आज की हमारी वीडियो का मौजू है वो अमाल जिनसे हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तमाम उम्र में अल्लाह की पनाह तलब करते रहे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब वाला और घंटी वाला बटन दबा लें ताकि आइंदा आने वाली हर एक मालूमाती वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। जिन चीज़ों से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की पनाह मांगी वो मंदरजा झैल हैं। नंबर 1 कर्ज से, नंबर 2 बुरे दोस्त से, नंबर 3 बेबसी से, नंबर 4 जहन्नम के अजाब से, नंबर 5 कब्र के अजाब से, नंबर 6 बुरे खातिमे से, नंबर 7 बुज़दिली से, नंबर 8 कंजूसी से, नंबर 9 गम से, नंबर 10 मालदारी के शर से, नंबर 11 फ़क्र के शर से, नंबर 12 ज़्यादा बुढ़ापे से, नंबर 13 जहन्नम की आजमाइश से, नंबर 14 कब्र की आजमाइश से, नंबर 15 शैतान मरदूद से, नंबर 16 मोहताजी की आजमाइश से, नंबर 17 दज्जाल के फितने से, नंबर 18 जिंदगी और मौत के फितने से, नंबर 19 नेमत के ज़ाइल होने से, नंबर 20 अल्लाह की नाराज़गी के तमाम कामों से, नंबर 21 आफियत के पलट जाने से, नंबर 22 जुल्म करने और जुल्म होने पर, नंबर 23 जिल्लत से, नंबर 24 उस इल्म से जो फ़ायदा ना दे, नंबर 25 उस दुआ से जो सुनी ना जाए, नंबर 26 उस दिल से जो डरे नहीं, नंबर 27 उस नफ्स से जो शेर ना हो, नंबर 28 बुरे इखलाक से, नंबर 29 बुरे आमाल से, नंबर 30 बुरी ख्वाहिशात से, नंबर 31 बुरी बीमारियों से, नंबर 32 आजमाइश की मुशक्कत से, नंबर 33 समात के शर से, नंबर 34 बसारत के शर से, नंबर 35 ज़ुबान के शर से, नंबर 36 दिल के शर से, नंबर 37 बुरी ख्वाहिश के शर से, नंबर 38 बदबख्ती लाहिक होने से, नंबर 39 दुश्मन की खुशी से, नंबर 40 ऊंची जगह से गिरने से, नंबर 41 किसी चीज़ के नीचे आने से, नंबर 42 जलने से, नंबर 43 डूबने से, नंबर 44 मौत के वक्त शैतान के बहकावे से, नंबर 45 बुरे दिन से, नंबर 46 बुरी रात से, नंबर 47 बुरे लम्हात से, नंबर 48 दुश्मन के गलबा से, नंबर 49 हर उस कौलो अमल से जो जहन्नम से करीब करे, नंबर 50 कुफ्र से, नंबर 51 नफाक से, नंबर 52 शोहरत से, नंबर 53 रियाकारी से। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी और रसूल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने मासूम पैदा फरमाया। ना आपको शैतान बहका सकता था और ना ही दुनिया की किसी चीज़ का खौफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत की तालीम के लिए ये दुआएं मांगकर उम्मत को सिखाया कि इन चीज़ों से पनाह मांगें। ऐ अल्लाह, हम हर उस चीज़ से तेरी पनाह मांगते हैं जिससे तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगी। आमीन या रब्बल आलमीन। तेरा लाख लाख शुक्र है कि हमें अपने प्यारे महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक़या भी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सैयदना ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी निजार के बाग में अपने एक खच्चर पर जा रहे थे और हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। इतने में वो खच्चर बिदका और करीब था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिरा दे। वहाँ पर कोई 5 या 6 या 4 कब्रें थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि कोई जानता है कि ये कब्रें किन की हैं? एक शख्स बोला कि मैं जानता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये लोग कब मरे? वो शख्स बोला कि शिरक के ज़माने में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस उम्मत का इम्तिहान कब्रों में होता है। फिर अगर तुम अपने मुर्दों को दफन करना न छोड़ दो तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करता कि तुमको कब्र का अजाब सुना देता जो मैं सुन रहा हूँ। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ मुतवज्जे हुए
اور فرمایا کہ جہنم کے عذاب سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگو۔ لوگوں نے کہا کہ ہم جہنم کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگو۔ لوگوں نے کہا کہ ہم قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چھپے اور کھلے فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگو۔ لوگوں نے کہا کہ ہم چھپے اور کھلے فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کے فتنے سے اللہ کی پناہ مانگو۔ لوگوں نے کہا کہ ہم دجال کے فتنے سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ اسی طرح صحیح مسلم کی حدیث شریف ہے، ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے، یا اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں جہنم کے فتنے سے، عذاب سے، جہنم کے اور قبر کے عذاب سے، اور امیری کے فتنے سے، اور فقیری کے فتنے کی برائی سے، اور پناہ مانگتا ہوں میں تیری دجال مسیح کے فتنے کے شر سے۔ یا اللہ میرے گناہوں کو دھو دے برف اور اولے کے پانی سے، اور پاک کر دے میرا دل گناہوں سے، جیسے تو نے پاک کر دیا سفید کپڑے کو میل کچیل سے، اور دور کر دے گناہوں کو مجھ سے، جیسے تو نے دور کیا مشرق کو مغرب سے، یعنی پورب کو پچھم سے۔ یا اللہ میں پناہ مانگتا ہوں تیری سستی، بڑھاپے، گناہ اور قرضداری سے۔ سنن نسائی کی حدیث شریف ہے، ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ ایک رات میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے بستر پر ڈھونڈا تو آپ کو نہیں پایا، چنانچہ میں نے اپنا ہاتھ بستر کے سرہانے پر پھیرا تو وہ آپ کے قدموں کے تلوے سے جا لگا۔ دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں تھے اور فرما رہے تھے، یا اللہ میں تیری سزا سے تیری معافی کی پناہ مانگتا ہوں، تیرے غصے اور ناراضگی سے تیری رضا مندی کی پناہ مانگتا ہوں، اور تجھ سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ سنن نسائی کی ایک اور حدیث شریف میں حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ پاک سے 3 مرتبہ جنت مانگتا ہے، جنت اس کے حق میں دعا کرتے ہوئے کہتی ہے، یا اللہ اسے جنت میں داخل فرما دے، اور جو کوئی 3 بار جہنم کی آگ سے پناہ مانگتا ہے تو جہنم اس کے حق میں دعا کرتے ہوئے کہتی ہے، یا اللہ اسے آگ سے محفوظ فرما۔ معزز ناظرین کرام، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان احادیث مبارکہ پر عمل کرتے ہوئے ہمیں اکثر و بیشتر تمام ان چیزوں سے اللہ کی پناہ طلب کرتے رہنا چاہیے جن سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی پناہ طلب فرمائی، لیکن خصوصاً بالخصوص اللہ کی ناراضگی، اللہ کے غضب اور قبر و جہنم کے عذاب سے ضرور بالضرور اللہ عز و جل سے پناہ طلب کرنی چاہیے۔ دوستو، اگر آج کی میری یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔